अस्सलाम वालेकुम। फैसला आबाद प्रोग्राम सिटी एट 10 के साथ मैं हूं आपके मेज़बान मोहम्मद बिलाल डोगर। मैं अपने मेहमानों को तारुफ आपके साथ करवा दूं। मोहम्मद आरिफ साहब मौजूद हैं हमारे साथ, स्टडी कंसल्टेंट हैं और आइल्स ट्रेनर हैं। आरिफ साहब बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के अंदर वक्त देने के लिए। थैंक यू सो मच। कैसे हैं आप? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह सर, थैंक यू। उनके साथ मौजूद हैं मरीम रज़ा, हमारी फ़ीमेल रिपोर्टर हैं और हमेशा बड़े अच्छे और यूनिक पॉइंट्स को लेके माशरे की इस्लाह के लिए और बेहतरी के लिए जो अपना किरदार अदा करती हैं। मरीम, आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में। मैं आरिफ साहब आपसे आगाज़ करूँगा कि बहुत सारे ममालिक, बल्कि हमारे तो एक ही हम कायद मोहम्मद अली जनाब से कहते हैं इंग्लिस्तान पर अगली तालीम के लिए मज़ीद तालीम हासिल कर इंग्लिस्तान का सफ़र किया। हमें भी दीन ने कहा इल्म हासिल करो, ख़्वाह तुम्हें चीन जाना पड़े। ये नहीं है कि आपने चीन जाना, लेकिन इसका अंदाज़ा ये था कि आप अपनी उस कंफर्टेबल जोन से निकलें और निकल के कुछ बेहतर तालीम के लिए आगे जाएं ताकि आप एक्सप्लोर कर सकें। और ये तालीम नहीं है, सिर्फ तरबियत नहीं है, ये बल्कि एक्सप्लोर है। आप दुनिया के नॉर्म्स, वैल्यूज़, ट्रेडिशन को जानते हैं और फिर अपने आप को देखते हैं कि हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। क्या समझते हैं? कवानीन बहुत सख्त हो रहे हैं। हमने पिछले दिनों देखा कि पाकिस्तान की वजारत दाखिला ने जो किया कि हमारे स्टूडेंट्स, हमारे वर्कर्स जो जाते हैं वो बहुत सारी लूप होल्स के साथ पाकिस्तान के लिए फिर बदनामी का बाइस भी बनते हैं। तो वहाँ उन्होंने एक वो पंजाबी के छानना लगा दिया कि इन चीज़ों को ज़रा बेहतर रिफाइन अंदाज में करें। क्या मुश्किलात हैं और कितना गैप है और कितनी आगे फैसिलिटेशन हमारे पास मौजूद है इन तालिब इल्मों के लिए जिनके लिए ये लगता है कि हैं बाहर पढ़ना बहुत मुश्किल है? थैंक यू वेरी मच सर बिलाल साहब। अच्छे चीज़ को हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। आपका सवाल स्पेसिफिकली यूके के हवाले से, स्टडी अब्रॉड के हवाले से, नो डाउट कि एक बहुत अच्छी प्लेस है, क्योंकि जो स्टूडेंट्स जा रहे हैं वो रिसर्च प्रोग्राम्स के लिए जा रहे होते हैं। उनका जब हम स्टडी को, एजुकेशन को कंपेयर करते हैं हमारे डेवलपिंग कंट्री के साथ, तो बहुत बड़ा एक डिफरेंस आता है। और ज़ाहिर टेक्नोलॉजी इवॉल्व हो रही है तो हमें उसको ग्रिप पे लेनी है। बहुत अच्छी बात होगी कि अगर हमारे स्टूडेंट्स जाएं, वहाँ से हायर एजुकेशन लें और आकर हमें सर्व करें यहाँ पर। अब जो आपका सवाल था कि इसमें बहुत सारी चेंजेस आई हैं, नो डाउट कि 2026 में एक्चुअली चेंजेस तो नहीं आई हैं, वो तमाम जो प्रोटोकॉल्स हैं उनको स्ट्रिक्ट कर दिया गया है और उसके पीछे बहुत सारी वेरियस रीजंस हैं। जो पिछले 2 सालों में स्पेशली जो माल प्रैक्टिसेस हुई हैं हमारे सोसाइटी में, उन वजूहात को लेकर जब वो वहाँ पर डायग्नोज हुई हैं, डायरेक्ट की गई हैं उनके होम ऑफिस ने, यूनिवर्सिटीज़ ने, कि हम लोग एक्चुअली उस वीज़ा को मिसयूज़ कर रहे थे जो कि ग्रांट किया गया था आपको स्टडी पर्पस के लिए। जब उन्होंने ये रियलाइज़ किया कि सिर्फ हमारा कंट्री नहीं और भी इसमें कंट्रीज शामिल हैं, मोस्टली जी बिल्कुल उसमें, तो उन्होंने उनको एक लिस्ट में डाल दिया और उनके लिए कुछ रूल्स को स्ट्रिक्ट कर दिया। चीज़ें वही हैं अभी एजुकेशन का, यानी कि आपका एडमिशन प्रोसेस है, फाइनेंस है, आपके दूसरे जो प्रोटोकॉल्स हैं वही तकरीबन आप सेम फॉलो कर रहे हैं, लेकिन उसको स्ट्रिक्ट कर दिया गया है और उसकी जो रीजंस हैं वो हम खुद हैं, हम किसी और को ब्लेम नहीं कर सकते। मैं बिल्कुल आपसे एग्री करता हूँ कि मैं खुद वहाँ विटनेस किया कि जब कोविड था, मैं अभी वहाँ बहुत बुरे तरीके से होल्ड हुआ था, तो मैंने उन चीज़ों को बड़ा बगौर जायज़ा लिया हुआ है कि उन्होंने मौका दिया स्टूडेंट्स को कि आप आइल्स के बगैर आ जाएं, आप किसी भी टेस्ट के बगैर आएँ, क्योंकि वो फाइनेंशियली बहुत क्रंच के अंदर थे। तो उन्होंने भी अपना फाइनेंशियल क्रंच कवर अप करने के लिए स्टूडेंट्स को बहुत ओपन अपॉर्चुनिटीज दी और सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स चाइना, पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया के। लेकिन वहाँ जाके स्टूडेंट्स ने 6-6 महीने लगाए और फिर उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया। फिर उन्हें रिस्ट्रिक्शन लगानी पड़ी और ख़ास तौर पर लेबर गवर्नमेंट से ये तवक्का बहुत मुश्किल थी कि सख्त करेंगे, ये कंजर्वेटिव से ज़्यादा सख्ती कर गए हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है। आपने कोविड की एग्जांपल दी। कोविड के अंदर देखें जो आइल्स से मुझे याद है कि अप्रैल के अंदर हमारे जो स्टूडेंट्स गए थे लाहौर में इस सेंटर में एग्ज़ाम देने, उनको वापस भेज दिया गया था कि वो बैन कर दिया गया था, यानी टेम्परेली स्टॉप कर दिया गया था। और सितंबर में जाकर आई थिंक 26 था शायद, तो वो उसको रिज्यूम किया गया था एग्ज़ाम्स को। फिर प्रोटोकॉल भी टाइट थे और बीच में कुछ और दूसरे टेस्ट थे जो कि ऑनलाइन टेस्ट थे, जैसे कि डुओलिंगो वगैरह, उनको उन्होंने स्पेस दी थी और ये टेस्ट चले और उस टाइम के अंदर बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी हुए और लोगों ने मिसयूज़ भी किया और यूज़ भी किया। ठीक है, कुछ ने जायज़ और कुछ ने नाजायज़। तो ये चीज़ें, बात है कि कुछ चीज़ें आती हैं, हम उनको जब मिसयूज़ करना शुरू कर देते हैं तो अल्टीमेटली फिर पूरी नेशन के लिए भी एक धब्बा होता है, वो एक हमारे जिसे हम कहते हैं क्लिंक का धब्बा आ जाता है हमारे फेस के ऊपर और हम दूसरों के लिए भी रास्ता ब्लॉक कर देते हैं। जिस तरीके से जब जो रिस्ट्रिक्शंस आ रही हैं ये हमारा रास्ता ब्लॉक कर रही हैं, उन जेन्युइन स्टूडेंट्स का रास्ता ब्लॉक कर रही हैं जो कि वाकई जाना चाह रहे हैं स्टडी पर्पस के लिए, लेकिन जब रिस्ट्रिक्शंस आती हैं तो हो सकता है वो भी उस चीज़ से इफ़ेक्टेड हो रहे हों, उसका फिर इम्पैक्ट आता है पूरी नेशन के ऊपर। तो आपकी बात बजाय कि मैं बिल्कुल आपसे ये एग्री करता हूँ। मरियम,
आप देखें ना कि मैं ये बहुत बार बात कर चुका हूँ, लोगों ने कहा जी ऑफ लोड कर रहे हैं। मैं कहा मैं आपको हल्फन ये बात बता सकता हूँ। मैं एयरपोर्ट पे जाता था, हमारे ASF वाले, FIA वाले, कस्टम्स वाले बहुत सारी चीज़ें हमारी इग्नोर कर देते हैं। ANF वाले यार ठीक है हमारे लोग जा रहे हैं ना, एक सब डॉक्यूमेंट सही हैं, कोई 2-3 डॉक्यूमेंट मिस भी है ना वो आपको इजाज़त देते थे। लेकिन वहाँ जब हमने फिर नजायज़ फ़ायदा उठाया तो अल्टीमेटली देखें ना, 1 साल के अंदर 25,000 जब मांगते सिर्फ सऊदी अरब पकड़ के आपको दे रहा है, और एक टर्नओवर में 50,000 क्रॉस कर चुके हैं, दुबई कर चुका है, मतलब UK यूरोप आपको आपके डंकी वाले पकड़ा दे रहे हैं, ले लें ये कहाँ से आ रहे हैं। तो अल्टीमेटली फिर क्या होना है, फिर यही होना है ना जो सख्तियाँ हमारे पे। आप उन्होंने कहा जी एक डॉक्यूमेंट के अब एक फुल स्टॉप भी मिस हुआ तो आपको चेक एंड बैलेंस में डाला जाएगा। आप कैसे देखती हैं कि जहाँ मरियम नवाज साहिबा अब प्रवास कार्ड लेके आ रही हैं, वहाँ भी स्टूडेंट्स को अपॉर्चुनिटीज़ दी जा रही है। मेरे ख्याल में मुझे ये लग रहा है कि पाकिस्तान के सिस्टम ज़्यादा रिफाइन होकर सामने आ रहा है, कबाहते नहीं है बल्कि ज़्यादा अच्छा होकर आ रहा है कि जो जाना चाहते हैं उनके लिए जायज़ तरीके सामने आ रहे हैं। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया बिलाल साहब। देखिए सबसे अहम बात यह है कि हमने अगर तरक्की करनी है, आगे बढ़ना है, तो हमें अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा, जैसे कि आपने स्टार्टिंग में बात किया, और उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है और आपको रूल्स एंड रेगुलेशंस के ऊपर चलना पड़ता है। लेकिन हमारे यहाँ जो हमारी आवाम है, जहाँ भी हम ढील देते हैं किसी भी चीज़ में, फॉर एग्ज़ाम्पल एक आम सी आजकल जैसे कि ट्रैफिक की हम बात करें तो हमने ज़ेब्रा क्रॉसिंग्स के जो साइंस हैं वो बना दिए हैं। हमने अब ये भी करना शुरू कर दिया जो हमारी मेन रोड्स हैं कि जो भी ट्रैफिक होगी वो ज़ेब्रा क्रॉसिंग से पीछे खड़ी होगी। लेकिन जहाँ पर हमारा जो ट्रैफिक वार्डन है ज़रा सा 2 कदम आगे होता है तो हमारी आवाम भी ज़ेब्रा क्रॉसिंग के ऊपर आके खड़ी हो जाती है, सिर्फ इसलिए कि हमारे वार्डन ने हमें थोड़ी सी ढील दे दी। उसी तरह से जो बाकी रूल्स एंड रेगुलेशन है उसके ऊपर भी यही होता है कि जैसे ही हमारी आवाम या हमारे FIA और दीगर जो वहाँ पे अफसरान मौजूद होते हैं, अगर एयरपोर्ट पे आपको थोड़ी सी ढील देते हैं तो उसके बाद हमारी आवाम जो है वो चौड़ी हो जाती है, और वहाँ जाकर जब उनके प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन चेकअप होती है और सारा कुछ होता है तो उसके बाद वो जा कहते हैं जी हम पाकिस्तानी जो है ना, हमारा ग्रीन पासपोर्ट देख के वो परेशान हो जाते हैं। वो परेशान नहीं होते, आप उनको परेशान करते हैं क्योंकि आप रूल एंड रेगुलेशंस के ऊपर नहीं चलते। तो सबसे पहले तो हमें अपनी इस्लाह करने की ज़रूरत है कि अगर एक रूल बना है, एक उन्होंने चीज़ आपको कही है तो आपने वही लेकर जानी है। आप क्यों अगले बंदे को खुद पे सवाल उठाने की या आपके रोकने के लिए क्यों वजह बन रहे हैं? आप सिर्फ वहाँ पर अकेले नहीं गए, आप पूरे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। जैसे कि आपने बताया कि भिखारी पकड़े जाते हैं, गधागर पकड़े जा रहे हैं। अब वो गधागर जहाँ पहुँचते हैं दुनिया के किसी भी मुल्क के अंदर तो वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं, वो अकेले वहाँ नहीं जा रहे। तो हमारे ऊपर ये एक खुद सवालिया निशान आ जाता है कि अब हम जैसा बंदा, आप जैसा कोई बंदा जाता है जो पूरे डॉक्यूमेंट लेके भी जाएगा तो वो आपको साइड में लाइन करके चेक करेंगे। क्यों? क्योंकि जो पहले 10 आए थे उनके डॉक्यूमेंटेशन में इशू थे। हमारे लिए खुद अपने आप को चेंज करना बड़ा ज़रूरी है कि हमारी जो रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, हम उनके ऊपर चले ताकि अपनी जो तरक्की का सफ़र हम लोगों पे ब्लेम करते हैं कि नहीं हो सका पूरा, वो इसी तरह से होगा अगर आप खुद अपने लिए लॉयल होंगे, खुद अपने आप के लिए बारे में सोचेंगे। अच्छा आरिफ साहब, एक चीज़ आपसे पूछना बहुत ज़रूरी है कि हमारे इस फील्ड के अंदर, आपकी फील्ड के अंदर भी कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने लोगों को हाफ गाइड किया। जब वो स्टूडेंट वहाँ पहुँचे उन्हें पता ये चलता जाके कि अच्छा अभी यूनिवर्सिटी की फ़ीस देना बाकी है और अभी यहाँ जो रिहाइश लेनी है उसके अलग चार्जेस हैं, यहाँ काम करने के लिए कम मौके इतने आज मौजूद नहीं है। तो ये वो चीज़ें थी जो बहुत सारे सवालात जन्म देती। मैं इस पर गुफ्तगू अक्सर जारी रहेगा और ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि गाइड नहीं किया जाता। क्या एजेंट्स के भी कोई लाइसेंस मौजूद हैं, इनको भी लाइसेंस इंस्टीट्यूशंस मौजूद हैं कि आया अगर कोई गैर कानूनी तरीके से हरकत करेगा तो उसके खिलाफ कोई क्रैकडाउन या कोई जो है वो हमें एक्शन नज़र आता है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक बाद दोबारा हाजिर होते हैं। दोबारा से प्रोग्राम के अंदर शामिल कहते हैं। आरिफ साहब, गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से जारी रखेंगे कि आया जो ये आप ख़ासतौर पर स्टडी कंसल्टेंट्स हैं, कंसल्टेंट्स के भी कोई रूल एंड रेगुलेशन मौजूद हैं, कोई ऐसे लाइसेंस इंस्टीट्यूशंस मौजूद हैं जिसके हवाले से हम बात कर सकते हैं कि ये ऑथेंटिक है, इसके पास जाए? क्योंकि देखें मुझे ये लगता है, मैं इसे ज़रा ह्यूमरस अंदाज में कहता होता हूँ कि जैसे भूत सवार हो गया ना बाहर जाने का, उसने फिर बाहर जाना है, आप उससे सही इन्फॉर्मेशन देंगे ना और उसके अंदर उसके लिए कोई मुश्किल हो, फिर वो उसके पास जाएगा जो कहेगा काम ही कोई नहीं, अभी भेज देता हूँ आपको। फिर वहाँ से वो रिफ्यूज़ल का भी सामना करता है, वो कोई गैर कानूनी तरीके भी अपनाता है जो कि पूरे सिस्टम को फिर जो है वो सबोताश करके एक बुरा धब्बा जो आपने कहा क्लंकर टिक्का है वो बन जाता है। अच्छा, थैंक यू सो मच सर।
بلال صاحب مجھے تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کرنے کی اجازت دیجیے گا. اس کے دو پہلو ہیں. میں پہلے آپ کا جو سوال ہے وہ کنسلٹنٹ اور جو اس بزنس کو رن کر رہے ہیں ان کے حوالے سے. کوئی بھی بزنس ہو اس کا ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہے. اگر آپ اس کو فالو نہیں کر رہے, وہ جو پالیسیز ہیں, ریگولیشنس ہیں, تو آپ ایک بہت بڑی وائلیشن کر رہے ہیں ود ان یور اون بزنس, اور اپنی کمیونٹی کے ساتھ بھی انصاف نہیں کر رہے. جب ہم کہتے ہیں کہ ایڈوائزر, یعنی پہلا آپ کا ایک واسطہ جو پڑتا ہے وہ ایڈوائزر سے ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کا. اگر وہی ٹرین نہیں ہے, وہ اس کو پراپرلی گائیڈ نہیں کر رہا ہے, تو پھر ایک بہت بڑا گیپ آ جائے گا. اس کو گائیڈنس کا جو آپ کا سوال تھا. پھر جب ہم یوز کرتے ہیں ورڈ کنسلٹنٹ, مینز وہ ایکسپرٹ ہے اسٹڈی کے اندر, اس کو گائیڈ لائن بھی پتہ ہے, اس کو اسٹڈی پاتھ وے بھی پتہ ہے, اس کو کریئر پاتھ وے بھی پتہ ہے. اور یہ بڑا امپورٹنٹ چیز ہے کہ کریئر پاتھ وے اس کو بتائے کہ اس کی پریویس اسٹڈیز کیا ہیں, اس کو آگے کیا چوز کرنا چاہیے, اس کا فیوچر اسکوپ کیا ہے. بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے اس کی تمام ایڈوائس دینا اور گائیڈ لائن دینا. انفارچونیٹلی سارے تو میں نہیں کہوں گا, کچھ لوگ ایسے بھی اس فیلڈ کے اندر موجود ہیں کہ وہ صحیح گائیڈ نہیں کرتے. جب جس سے ہم کہتے ہیں کہ جو لوگ کوڈ آف کنڈکٹ کو فالو نہیں کر رہے, بزنس ایتھکس کو فالو نہیں کر رہے, جب وہ بیچ میں آ جاتے ہیں تو اس سے پرابلم کیا ہوتا ہے کہ پورا بزنس ہی خراب ہو جاتا ہے, وہ کولیپس ہو جاتا ہے. وہ غلط لوگوں کو ریکروٹ بھی کرتے ہیں اور پھر غلط انفارمیشن بھی دیتے ہیں, پالیسیز. اس کی وجہ سے سارا سسٹم ہی خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور یہی پچھلے 2 سالوں کے اندر بہت زیادہ ہوا, جس کی وجہ سے آپ یہ اسٹرکٹنیس دیکھ رہے ہیں. اب اس کے اندر بہت ساری ٹریننگز بھی ہوتی ہیں, ان کی ایفیلیشنز بھی ہوتی ہے باہر کی, کچھ جیسا یو کے اسٹڈی گروپ ہیں اور بہت سارے گروپس ہیں, ان کے ساتھ ان کنسلٹنٹ کی جو ٹریننگز بھی ہوتی ہیں, ایفیلیشنز بھی ہوتی ہیں, اور پھر ان کی ریپیوٹ. اب جو نیو جو رولز آ رہے ہیں جس میں ابھی ہم بات کر رہے ہیں, اس کے اندر ایک بہت اچھی بات یہ کہ وہ کچھ ایک میکینزم بنانے جا رہے ہیں. اس میکینزم کے اندر آپ کا جو کیش لیٹر ایشو ہوتا ہے, جو کہ فائنل لیٹر ہے جس کے بیس پر آپ نے ویزا آپ نے اپلائی کرنا ہے, پہلے اس کے اوپر ایجنٹ کا نام مینشن نہیں ہوتا تھا. اب وہ کمپلسری اس کے اوپر مینشن ہوگا. اب اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ اگر وہ کوئی بھی غلط حرکتیں کرتا ہے, وہ اس شخص کے کہہ لیں کہ کھاتے میں جائے گی وہ چیز. اب اگر اس کے ریفیوز ہوتے ہیں, اس کی ریپیوٹ گرنا شروع کر دے گی. اگر وہ مور دین 5% اس کے ریفیوزل آتے ہیں, ظاہر کو ریزنس ہوں کہ وہ غلط ریکروٹ کر رہا ہے, تو الٹیمیٹلی وہ شخص کیا ہے, اس کی کمپنی ہے, وہ بین ہو جائے گی. یونیورسٹیز اس کو اپنے ایفیلیشن سے نکال دیں گے, وہ اپنے رجسٹریشن سے, اور ہوم آفس بھی شاید اس کو بین کر دے گا. جو پہلے اب پرابلم یہ تھا کہ ان کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں تھا, اب یہ آٹومیٹکلی ایک چیک اینڈ بیلنس وہاں سے آ گیا ہے. اب ایجنٹ کو اور بزنس جو ہولڈرز ہیں ان کو یہ 10 دفعہ سوچنا پڑے گا ریکروٹ کرنے سے پہلے کہ ہم رائٹ پرسن کو ریکروٹ کر رہے ہیں یا نہیں. جب ایک شخص سوچتا ہے کہ وہ رائٹ پرسن کو ریکروٹ نہیں کرتا اور وہ ان ٹرمز آف منی سوچتا ہے, دیکھیں ایک اسٹوڈنٹ آپ کے سامنے, آپ اس کو کیا سوچ رہے ہیں, جس کلائنٹ کسٹمر ان ٹرمز آف فائنانس سوچ رہے ہیں کہ یہ میرا بزنس ہے. آپ اس کو گائیڈ نہیں کریں گے, آپ صرف اپنے بینیفٹ کی طرف جاتے ہیں. آپ جو بھی انفیئر مینس یوز کریں گے, آپ کا پرپز ہوگا کہ اس کو ویزا گرانٹ ہو جائے, اس کے بعد جو مرضی یہ کرتے رہے, مجھے میرا بینیفٹ مل جائے گا, مجھے میرا حصہ ملے. یہ بعد میں دیر. حالانکہ یہ بالکل یہاں پر دیکھیں یہ بڑا آنیسٹ ہونا پڑتا ہے, کیونکہ پروفیشن آپ ایجوکیشن سے لنک کر رہے ہیں, اس میں ٹرانسپیرنسی بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آپ اس کو اس طریقے سے لیں گے تو آپ پورے ایجوکیشن سسٹم کو فلاپ کر دیں گے. also I might not be wrong, کنسلٹنٹ کو یا ایڈوائزر کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ میں آپ کے پاس اگر ایک اسٹوڈنٹ کے ناطے آیا ہوں تو آپ کو یہ پتہ ہے کہ میں وہاں کیا کرنے جا رہا ہوں, میں پڑھنے جا رہا ہوں یا پڑھائی کے پیچھے میرا کوئی اور مقصد ہے. سر کنسلٹنٹ تو دور کی بات ہے, میرا خیال ہے کہ ایک ایڈوائزر کو بھی آفٹر 10 منٹس کی میٹنگ کے بعد یہ آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ اس شخص کے انٹینشنس کیا ہیں. ٹھیک ہے, اس کے آپ فائنانس کو جب چیک کرتے ہیں, اس کے اسٹڈیز کو چیک کرتے ہیں, اس سے جب آپ بات کرتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے کہ اسکپ ہونے جا رہا ہے, اس کا تو ارادہ ہی نہیں ہے. تو اب جو رولز بنے ہیں, یونیورسٹیز بھی یہی ہمیں کہہ رہی ہیں باقاعدہ, جو ان کے کنٹری ہیڈز ہوتے ہیں, کہ پلیز جینوئن اسٹوڈنٹس کو آپ ریکروٹ کریں, ورنہ اب تو پرابلم آپ کو بھی فیس کرنا پڑے گا. پی آر کا چکر اتنا لمبا کر دیا کہ اب وہ 2 نمبر چکر والا خواہش بھی نہ کرے میں جا کے وہاں کچھ کروں. بالکل ایسے ہی ہے اس کے اندر. اب یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ نئے آنے والے رولز میں جو جینوئن اسٹوڈنٹس ہوں گے وہ جا پائیں گے, اور جو جینوئن نہیں ہوں گے ان کی چھٹی ہو جائے گی. اور اچھی بات ہے, اچھے صحیح لوگ جائیں, وہ صحیح سرو کریں, ہمارا نام بھی وہاں پر وہ ریپرزینٹ کریں گے, ہمارے کنٹری کو واپس آ کے ہمیں سرو بھی کریں گے, ہائر ایجوکیشن کے ساتھ بھی آئیں گے, اس کا ہمیں بینیفٹ ہوگا الٹیمیٹلی. اور یہ لاز پھر ہمارے لینینٹ بھی ہوتے جائیں گے, ہماری ریپیوٹ بڑھتی جائے گی ایز اے نیشن. ٹھیک ہے, ہماری ریپیوٹ بڑھے گی, ایز اے پاکستانی بڑھے گی, اور ہمارے اسٹوڈنٹس کو قدر کی نگاہ سے دیکھا بھی جائے گا. تو یہ بہت ضروری ہے. اور جب ہم آتے ہیں اسٹوڈنٹس کی طرف کہ ریسٹرکشنز بہت ہو گئی ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ بہت زیادہ ریسٹرکشنز ہے, تقریباً وہی پروٹوکولز کو ہم فالو کر رہے ہیں.
فائنانس کا بھی تقریباً وہی ہے حساب, ایڈمیشنس کے بھی وہی رولس ہیں. ہاں تھوڑا سا آپ کو چونکہ اسٹرکٹنس زیادہ ہو گئی ہے, ویزے کو تھوڑا سا پہلے اپلائی کرنا چاہیے. یہ ریکمینڈڈ بھی ان کی طرف سے بھی ہے اور ہماری طرف سے بھی ہے. ایٹ لیسٹ 90 days پہلے آپ اس کو اپلائی کریں. اب اس میں ایک کباہت آ جاتی ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس ابھی تک بھی اس کو اویئرنیس نہیں ہے, وہ اپنی چیزوں کو کمپلیٹ نہیں کرتا. فار ایگزامپل لینگویج جو ہے آپ کا, جو کہ لینگویج پروفیشنسی ٹیسٹ ہیں, وہ آپ کو ان ایڈوانس کمپلیٹ کرنا ہے. اب ایک شخص اگر رابطہ ہم سے کر رہا ہے آ کر, جب اس کا لیٹ سپوز مئی میں انٹیک میں جانا ہے, اور وہ ہم سے اب آ کر رابطہ کرتا ہے اور سوچتا ہے کہ میں جی مجھے 10 دن میں یا 15 دن میں یہ ٹیسٹ کرا دیا جائے, تو وہ کیسے کمپلیٹ کرے گا سر؟ یہ بہت بڑی ایک یہاں پر پرابلم ہے, اور میں اس چیز کو آبزرو کر رہا ہوں. اس وقت جو لوگ مین انٹیک میں جا رہے ہیں وہاں پرابلم کیا ہو رہا ہے, اور ایسا نہیں ہے کہ وہ جینوئن اسٹوڈنٹ نہیں, وہ جینوئن اسٹوڈنٹس ہیں, ٹھیک ہے, انہوں نے BS کیا ہوا ہے, ماسٹرس کے لیے جا رہے ہیں اور PhD کے لیے بھی اپلائی کر رہے ہیں. میں پرسنلی کچھ بچوں سے ملا ہوں, تو ایٹ دی اینڈ انہوں نے مجھے کہا کہ سر ہمارے پاس 15 days ہیں, 12 days ہیں. اب مجھے بتائیں کہ ایک آپ نے ٹیسٹ کرنا ہے, اس کو پریکٹس میں لے کر آنا ہے, امپلیمنٹیشن کرنی ہے, ایک ٹرینر کو آپ کو سکھانا ہے. ایٹ لیسٹ آپ کو اس کو 2 to 3 month ایک اچھی پریپریشن کے لیے چاہیے. ایک لیول آپ نے مینٹین کرنا ہے جو کہ B2 ہائیسٹ لیول ہوتا ہے. لائک اگر PT کی بات کریں مور دین 60% پوائنٹس آپ کو ریکوائرڈ ہوتے ہیں. اگر آپ آئلٹس کی بات کریں 6.5. دیکھیں MOI بھی ایکسیپٹیبل ابھی بھی ہے. اچھا پچھلے سال میں مس یوز بہت ہوا ہے, اس کی وجہ سے جو اب کنسلٹنٹ ہے جو ریلیکٹنٹ ہے وہ آپ کو آفر نہیں کرنا چاہ رہا ہے. MOI کا مسئلہ کیا ہے؟ MOI اٹ سیلف غلط نہیں ہے, پہلے بھی میں نے یہ بات کی تھی. MOI پہ ہوا یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا جو اسٹڈی کا معیار ہے, آپ ایک بچہ جو گریجویٹ کرتا ہے یہاں پر, اس کی انگلش کی جو اسکلس ہیں اس لیول پر نہیں ہوتی. اب آپ کے لیٹر کی بیس پر اس یونیورسٹی نے تو کنسیڈر کر لیا کہ آپ اس لیول پر ہوں گے, بٹ ایکچولی آپ نہیں تھے. اچھا جب ان کو یہ چیز ریئلائز ہوئی تو کیا ہوا, جو 90% اسٹوڈنٹ تھے پچھلے سال جو MOI کے اوپر تھے, انہوں نے ان کا کمپلسری انٹرویو شروع کر دیا. جو انٹرویو میں جاتا گیا اور پھر پتہ چلا کہ وہ تو دے ور انیبل ٹو ایون اسپیک. یہاں بہت سارا ابھی یہ بھی ہو گیا ہے کہ بہت ساری یونیورسٹیز آفر کر رہی ہیں, اسکولز آفر کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ لنکن ڈگری پروگرام شروع ہو گیا ہے. تو وہاں بھی میں بلکہ میرے ایک بڑے فرسٹ ریلیشن کے ساتھ تو میں ان سے پوچھ رہا تھا کہ آپ تو لنکن ڈگری میں, آپ کو تو 1 سال کی ڈگری ہے, لیکن پراپر انٹرویو لیا انہوں نے. جی بالکل, یہی ریزن تھا. اب اس میں مسئلہ ہے کہ جب وہ انٹرویو کو جب کوالیفائی نہیں کر سکے تو وہ ریفیوجل شروع ہوئی, اور جب بہت زیادہ ایک لائن لگی ریفیوجل کی تو پھر یونیورسٹی نے جو کیس لیٹر ایشوز کیے ہوئے تھے انہوں نے ان کو وڈرا کر لیا. ایسا ہوا ہے بہت سارے یعنی کہ کیس لیٹر ایشو ہو چکے تھے صرف اس وجہ سے کہ ان کو خطرہ تھا کہ یہ جائیں گے انٹرویوز میں اور وہاں سے ریفیوز ہوں گے اور ہماری پھر جو کریڈیبلٹی کے اوپر بہت بڑا جو ہے نا پرابلم آئے گا ان کے لیے, تو انہوں نے وہ کینسل کیا. اب اسی چیز کو دیکھتے ہوئے اس وقت کرنٹلی جو کنسلٹنٹ ہے وہ چاہتا ہے کہ ایک بچہ ایک اچھے انگلش ٹیسٹ کو پاس کر کے آئے. جب ہم ایک اچھے ٹیسٹ کو بات کرتے ہیں, جو ویلڈ ٹیسٹ ہیں اس وقت وہ مینلی 2 ہی کنسیڈر کیے جا رہے ہیں, ایک آئلٹس ہے آپ کا اور ایک PT ہے, اور اس کا ریلیونٹ اسکور آپ کو چاہیے. اور ان دونوں ٹیسٹ کو سر کرنے کے لیے ایٹ لیسٹ آپ کو 2 to 3 month ریکوائرڈ ہیں اگر آپ نے پراپرلی. یس اگر آپ کے پاس کوئی پوٹینشیل ہے تو پھر ٹھیک ہے, آلریڈی بہت سارے وہ ڈائریکٹلی بھی جا سکتے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہر شخص, لیکن جو موسٹلی اسٹوڈنٹس آتے ہیں یونیورسٹی سے, جو ہماری آبزرویشنس ہیں ان کو تو ریکوائرڈ ہے ٹریننگ. اب وہ جو پچھلا 2 سال کا ایک ٹرینڈ بنا ہوا ہے جو ان کے ذہن کے اندر ہے کہ جی پہلے اصل میں یہ ہوتا تھا کہ کچھ کورسز سے لینگویج سرٹ ہیں, ڈولنگو ہے, آکسفرڈ ہیں, کچھ مال پریکٹسز یہاں پر ہو رہی تھیں, ٹیسٹ وہ بھی جینوئن ہیں, وہ بھی باڈیز ہیں, ان کو مس یوز کیا گیا یہاں پر کسی طریقے سے, اور وہ جینوئن ٹیسٹ نہیں ہوئے, لوگوں نے کچھ اس میں گڑبڑ کی ہے اور اس کی بیس پر وہ چلے بھی گئے. اب چونکہ وہ کرانے والے بھی کچھ ادارے ہی تھے نا, ظاہر ہے, تو جب ایسی چیزیں ہوئیں تو ان کے ذہن میں یا ان کے جو چلے گئے وہ ابھی بھی کہتے ہیں جی وہی کر کے آپ پہ چلے جائیں. وہ ساری چیزیں اب ریسٹرکٹ ہو گئی ہیں. اب بچہ جب آتا ہے وہ سوچ رہا تھا کہ میں 15 دن میں وہ کر لوں گا, پیسے دے کر, وہ چارجیبل چیزیں ہوتی تھیں, شاید فراڈولنٹ ایکٹیویٹیز تھیں ایکچولی, تو اس کی وجہ سے وہ ابھی تک مائنڈ سیٹ وہی بنا ہوا کہ ایسا ہوگا. اب اسٹوڈنٹس پریشان ہیں, اس کی انٹیک نکل رہی ہے. یہ جو ٹائم ہے مجھے لگ رہا ہے کہ اسٹرگل کا ہے, اس میں اسٹوڈنٹس کو بھی کچھ لاس ہوں گے جو ابھی پچھلی باتوں کو ذہن میں رکھ کر بیٹھے ہوئے, لیکن ایک چینج آ رہی ہے, یہ چینج پازیٹیو ہے. اس فیز سے ہم نکلیں گے اور اگلا فیز ایک پرسکون ہو جائے گا, یعنی کہ جسے ہم کہتے ہیں کہ تھرو پراپر چینل چیزیں چلیں گی انشاءاللہ. میں بات سمجھ گیا. مریم آپ کیا سمجھتی ہیں کہ چیزوں کو ایک بار گیٹ کیپنگ ہو جانی چاہیے, ایک بار جالی لگ جانی چاہیے کہ ایک بار بالکل وہ فلٹر ہو جائے, فلٹر لگ جائے, فلٹر لگ کے نکل آئیں, تاکہ آپ عارف صاحب کی بات سے کتنے متفق ہیں کہ تاکہ
جو اس پوری فیلڈ کے اندر بلیک شیپس ہیں وہ باہر نکل جائیں, اچھے لوگ رہ جائیں, اور پھر تاکہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ دھوکہ نہ ہو سکے؟ اس میں سب سے جو اہم بات مجھے لگتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم ہمیشہ اپرچونیٹیز کی تلاش میں رہتے ہیں کہ ہمیں اچھی ملے اور ہم اس کے لیے بہتر کریں. وہاں جا کر جس طرح سے ہم ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں یا اس جگہ کو اسکپ کر دیتے ہیں, وہ ایک غلط چیز ہے. دیکھیں آپ نے یہاں سے پیسے لگائے ہیں, انویسٹمنٹ کی ہے, ٹائم دیا ہے اور لیا بھی ہے فار ٹریننگ اور دا اسٹڈی اور ایوری تھنگ. اس کے بعد وہاں جا کر اس طرح سے ڈراپ آؤٹ ہونا, آپ اپنی بھی امیج خراب کرتے ہیں اور ہمارے اپنے ملک کی بھی, بے شک وہ آپ کسی بھی ملک سے تعلق رکھتے ہوں. تو اس سے بہتر یہی ہے کہ وہاں پر پہنچ کر اپنے ملک کی امیج کو خراب کرنا, اس سے بہتر ہے کہ یہاں سے ہی آپ پورے طریقے سے اپنے مائنڈ کو کلیئر کر کے جائیں کہ اگر وہاں جا کے کام کرنا نہیں ہے, صرف پڑھنا ہے, اور اس کے ساتھ آپ کو جو آرز مل رہے ہیں کام کرنے کے لیے آپ ضرور کریں, کوئی اس میں پرابلم نہیں ہے. یہاں عارف صاحب ابھی اس بات کو کہہ رہے تھے کہ پاکستان آ کے آپ سرو کریں. ہمارے ہاں اپرچونیٹیز شاید اس طرح سے ہمیں مل نہیں پاتی جس کی وجہ سے ہم وہاں جانا اپنے آپ کو پریفر بھی کرتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں جو وہاں جا کے ایزیلی پڑھ سکتے ہیں, جاب بھی نہیں کرتے, وہ یہاں آ کے سرو نہیں کرنا چاہتے, جو وہاں جاتے بڑی مشکل سے پیسے اکٹھے کر کے اور وہاں محنت کر کے کماتے ہیں, وہ واپس آنا نہیں چاہتے کیونکہ ان کو وہاں اچھی اپرچونیٹی مل رہی ہوتی ہے. یہ بڑے دونوں پرسپیکٹیو ڈفرینٹ موجود ہیں. دیکھیں ہمارے ہاں یہاں سے جانے کا فیصلہ ہی ہمارے نوجوانوں نے اس لیے کیا ہے کیونکہ یہاں پر ان کو وہ اپرچونیٹیز مل ہی نہیں رہی. اصل اس کے اندر میرے خیال میں اپرچونیٹیز کے علاوہ بھی یہ ہے کہ میں تعلیم کی حد تک نہیں, میں یہ کہتا ہوں محنت کی حد تک یہ ہے کہ ہم وہاں جا کے محنت کو ترجیح دیتے ہیں, اسی محنت کو یہاں ترجیح نہیں دیتے اور سمجھتے ہیں یہاں مواقع نہیں. مواقع ہیں لیکن وہ ایڑیاں تو رگڑنی پڑنی ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ناظرین دوبارہ سے پروگرام کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں. ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. دیکھنے والے ناظرین کے لیے بہت ہی سیر حاصل گفتگو ہو رہی ہے کہ آپ کو بیرون ملک تعلیم کے حصول کے لیے جانا ہے یا آپ باہنر طریقے سے. ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. دیکھنے والے ناظرین کے لیے بہت ہی سیر حاصل گفتگو ہو رہی ہے کہ آپ کو بیرون ملک تعلیم کے حصول کے لیے جانا ہے یا آپ باہنر طریقے سے, مطلب آپ جس تعلیم کو اپناتے ہوئے باہنر ہونا چاہتے ہیں, پھر اس کے بعد آپ اسے کیری آن کر کے کسی اچھے مستقبل, روشن مستقبل کی طرف تعین کرنا چاہتے ہیں, تو یہ بڑا کیٹیگوری ہے کہ ہم سیدھے رستے کا تعین کریں. شارٹ کٹ گلیمرائز ہو سکتے ہیں, خوبصورت ہو سکتے ہیں, بٹ وہ شارٹ کٹ ہی ہوتے ہیں, وہ شارٹ ٹرم ہوتا ہے, پھر آپ لانگ ٹرم کامیابی کی طرف نہیں بڑھ سکتے. عارف صاحب آپ کی طرف کے معذرت کے ساتھ یہاں بہت ساری فلیکسز ہم لگی دیکھتے ہیں کہ اتنے سو پاؤنڈ دیں اور آپ یو کے جائیں. وہ تو ایسے ہوتا ہے, میں نے ایک دو بلکہ لوگوں سے پوچھا, میں کہا یہ جو پکچر ہے مجھے ایسے لگا کہ میں نے یہ جو 5500 پاؤنڈ دیا ہے اور بس اگلا پاؤنڈ میرا یو کے میں ہونا ہے, فیصل آباد کی سڑک پہ نہیں ہونا. تو کتنے پیسے لگتے ہیں, حقیقت کیا ہے اور سٹیپس کیا ہیں تاکہ لوگوں کو فائنانس کے حوالے سے انفارمیشن مل سکے؟ جی تھینک یو جناب. اچھا پہلی بات تو یہ کہ جو آپ نے فلیکسز کی بات کی, جب آپ لکھ کر لگاتے ہیں کہ اتنے 1000 پاؤنڈ اور آپ یو کے پہنچیں تو ایسا فیلنگ آتی ہے کہ آپ کوئی چیز سیل کر رہے ہیں, کوئی پروڈکٹ سیل کر رہے ہیں. اگین وہی بات آ جاتی ہے, ایجوکیشن کو آپ سیلنگ پوائنٹ سے مت دیکھیں. ٹھیک ہے, جب آپ یہ ورڈ لکھیں گے تو آپ اصل میں کوئی اور میسج کنوے کر رہے ہوتے ہیں, جیسے آپ نے ابھی فرمایا. تو میرا نہیں خیال کہ ایک رائٹ کنسلٹنٹ اس قسم کی کوئی بات کرے گا. اچھا جب ایک شخص آتا ہے وہ اپنے فائنینس مینیج کر کے آتا ہے, فائنینس ویری مچ امپورٹنٹ ہے آپ کے پاس. آپ ایک اسٹڈی ابراڈ کے اوپر جا رہے ہیں, وہاں پہ سیلف فائنانس بھی ہے, آپ کے لیونگ کاسٹ بھی, یہ ساری چیزیں میٹر کر رہی ہیں الاٹ. اور یہ نہیں کہ اپنے پہلے سال میں, بعد میں بھی آپ نے اس کو مینیج کرنا ہے. لیکن جو سٹارٹ میں آپ کے فائنانس دیکھے جاتے ہیں, جو آپ کے بینک اسٹیٹمنٹ کے تھرو ہوتے ہیں, وہ آپ کے فرسٹ اکیڈیمک ایئرس کے ہوتے ہیں. اس میں کیا ہوتا ہے, جس یونیورسٹی میں آپ نے ایڈمیشن لیا ہے اس کی جو 1 ایئر کی جو فی ہے وہ اس کو انکلوڈ کرتے ہیں, پلس آپ کا جو 1 ایئر کا جو لیونگ ایکسپینسز ہیں, وہ جو کہ لنڈن میں کچھ اور کیٹیگری ہوتے ہیں, آؤٹ سائڈ دا لنڈن وہ کچھ اور رولس کے تحت اس کو کر رہے ہوتے ہیں, اور ایئرلی وہ فیس بھی چینج ہوتی ہے. لائک ابھی کرنٹلی 1500 سم تھنگ پر منتھ کو وہ کاؤنٹ کرتے ہیں فار دا 9 منتھ. ٹھیک ہے, اس کو ایک کیلکولیٹ کرتے ہیں, جو فیس آپ نے ادا کر دی گئی ہوتی ہے, لائک لیٹس سپوز 1 سیمسٹر آپ نے پے آؤٹ کر دیا, وہ مائنس ہو جاتی ہے. جو ریمیننگ فیس ہے وہ بیلنس آپ کو اسٹیٹمنٹ میں شو کرنا پڑتا ہے. جو اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے وہ 28 ڈیز کے لیے وہ آپ کو ڈپازٹ اس کے اندر شو اپ کرنا پڑتا ہے. کنزیکٹیو 28 ڈیز ہوتے ہیں, اور وہ پچھلے جو 31 ڈیز ہوتے ہیں آپ جس وقت اپلائی کر رہے ہیں, اس سے پہلے آپ کی وہ اسٹیٹمنٹ آپ کی اس کی اینڈنگ ڈیٹ ہونی چاہیے. یہ بھی ایک رولز آتے ہیں.
تو یہ مینیج کرنا. اور اسٹیٹمنٹ کے اوپر بھی پھر پرابلمس یہ ہیں کہ یہاں پر پاکستان کے اگین پرابلم یہ ہے کہ آپ اگر کسی سے لون لے کر اپنی اسٹیٹمنٹ بنوا رہے ہیں دیٹ مینس آپ کے اپنے فائنانس نہیں ہیں, بعد میں پرابلم ہے. آپ اس کو اور اگر آپ سم ٹائم کچھ انویسٹرس کے تھرو بھی یہاں پر اسٹیٹمنٹس بھی بنوائی جاتی ہیں, یہ بھی مال پریکٹسز چل رہی ہیں. اب اس میں جو شخص ایسا کر رہا ہے ڈیفینیٹلی اس کے پاس تو فائنانس ہے نہیں. کیا آپ کو لگتا ہے وہاں جا کر وہ اپنی اسٹڈی کو کنٹینیو رکھے گا؟ نہیں, وہ اپنا صرف شو اپ کر کے فرسٹ ایئر کا وہ وہاں پر ایک وے آؤٹ, ایک روٹ لے رہا ہے وہاں پر پہنچنے کا. وہ نہ 1 ایئر کو ایکسپینس کو پورا کر پائے گا اور نہ ہی اگر اس کی اسٹڈی انڈر گریجویٹ میں. ہم کہہ سکتے ہیں کہ 8 گھنٹے کام کر کے اب 8.5-9 پاؤنڈ دے رہے ہیں, وہ باقی پروفیشنل کو ڈفرنٹ 12-12.5 تک آپ کبھی بھی نہیں پیسے پورے کر سکتے. پھر آپ کو انفارچونیٹلی آپ کو ان لافل ایکٹیویٹیز کرنا پڑتی ہے. وہ جو آپ کا سوال تھا کہ ان کے انٹینشنس یہیں پر پتہ چل گئے. تو فائنانس کا ہونا بہت ضروری, اور یہی چیز جو وہاں پر اسٹرکٹنیس آئی ہے فائنانس کے اوپر بھی آئی ہے. تھوڑا سا اس کو بھی کر دیں کہ پہلے ایسا ہوتا تھا یونیورسٹی میں آپ 3,000-4,000 آپ انیشیل ڈپازٹ پے کرتے تھے, ایوری تھنگ واز فائن, چلے جاتے تھے. اب انہوں نے جو پچھلے سال بھی ہوا ہے کچھ یونیورسٹیز نے ایسا کیا, جب چل رہا تھا 4,000 ان کی پیمنٹ ہوئی اور سب کچھ ایشو ہو گیا, اور انہوں نے بعد میں اس کو انکریز کیا. انہوں نے کہا کہ اب رولز چینج ہو رہے ہیں, یو ہیو ٹو پے 10,000 انیشیل ڈپازٹ. جو نہیں کر سکتے وہ ودرا کر لیں, اور بہت سارے لوگوں نے ودرا کیا. اچھا, یہ ایک دم سے انہوں نے کیوں, میں نے ایک سوال بھی کیا تھا جو کانٹری ہیڈ تھے ڈیمانسپورٹ یونیورسٹی کے, ان سے بھی یہ میں نے سوال کیا تھا بھی ایسا آپ نے کیوں کیا. تو انہوں نے کہا جی کریڈیبلٹی چیک کے لیے. جو ایک جینوئن اسٹوڈنٹ ہے اس کے پاس تو ایسٹس موجود ہے نا, دیکھیں وہ پہلے سے اپنے اس کے پاس سیونگ موجود ہے. اب وہ ساری سال کی اکٹھی ایڈوانس دے دیتا ہے, پر سیمسٹر دیتا ہے, تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. یعنی لیٹس سپوز میں ایک اسٹوڈنٹ آپ یونیورسٹی مجھے ڈیمانڈ کر رہی ہیں کہ جی پورے سال کی دے دیں, مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ میری پوری جو سال کی فیس ہے لیٹس سپوز وہ 20,000 پاؤنڈز ہے, میں کہتا ہوں جی لے لیں ٹھیک ہے. لیکن اگر میں جینوئن اسٹوڈنٹ نہیں ہوں, میری انٹینشنز ہیں, تو پھر میری انٹینشنز کیوں کہ کم سے کم دے کر میں وہ روٹ لوں, وہاں پہنچوں, تاکہ میں اپنی کم سے کم انویسٹمنٹ میں وہاں پہنچ سکوں. پھر میں دینے کے لیے ریلیکٹڈ ہوں. عارف صاحب بڑا انفارچونیٹ یہ بھی ہے کہ ان کو بہت برے طریقے سے یوز کیا جاتا ہے وہاں. جو جابس دیتے ہیں, ابھی سپٹمبر میں وہاں تھا تو ہمارا بڑا فیمس ایریا ایلفرڈ لین کے اوپر 3 سے 4 ریسٹورینٹس کے اوپر ریڈ ہوئے, اور باقاعدہ پھر انڈر کورز نے جا کے ان لوگوں کو پکڑا, اور وہ اوور ٹائم جاب کر رہے تھے. اور پھر جب یہی کہ وہ کہہ رہے تھے آپ کو اتنا پے کون کر رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں یہ اس کو پتا تھا یہ اسٹوڈنٹ ہے, یہ ایکسٹرا آج کام کر رہا ہے, وہ اس کا فائدہ اٹھا رہا ہے, اسٹوڈنٹ یہاں پس رہا ہے. پھر جی بالکل ایسے ہی کہ اس کو ہم کہتے ہیں وہاں پر کیش ان ہینڈ جاب, جو کہ اللیگل جاب تصور ہوتی ہے. دیکھیے 20 آورس الاؤڈ کیے ہیں, اس کے پیچھے ایک پالیسی, ایک پرپس ہے, تاکہ آپ کی اسٹڈی ڈسٹرب نہ ہو. ٹھیک ہے نا, اگر آپ کو 8 آورس کی جاب مل رہی ہے دیٹ مینس ود ان 2 days آپ اپنے وہ آورس یا 3 days میکسیمم پورے کر. اوور دا ویکینڈز آپ کام کرتے ہیں, لیٹس سپوز آپ 10 آورس کی شفٹ لیتے ہیں, کوئی بھی کام ہے, آپ 2 دن آپ اس کو انجوائے سیٹرڈے سنڈے آپ کو اچھی اماؤنٹ مل جاتی ہے, اینڈ منڈے ٹو فرائیڈے آپ کا اسٹڈیز ٹائم ہے, وہی آپ کی یونیورسٹی, آپ فلی کنسنٹریٹ کریں گے. لیکن جب آپ اوور ٹائم کرتے ہیں تو ایک تو وہاں کی جو مارکیٹ ہے آپ کو وہ لوکل پیپل اسپیشلی وہ آپ کو مس یوز کرتے ہیں. ریٹ جس طرح بھی آپ نے بتایا کہ لیٹس سپوز کہ جو گورنمنٹ کا منیمم ویجز ریٹ وہ لیٹس سپوز وہ 13 پاؤنڈس ہیں, تو وہ اس کو ہاف آپ کو پے کر رہے ہوں گے 5 اور 6, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اس کو مس یوز کرنا, یہ ایلیگل کام کرنا چاہ رہا ہے. تو آپ ادھر بھی لاس میں جاتے ہیں اور ادھر بھی لاس میں ہوتے ہیں. تو اگر آپ صحیح کام کریں گے تو آپ کو لاس نہیں ہوگا اور کوئی آپ کو مس یوز نہیں کر سکے گا. یہ اور جو میں آپ پچھلے سوال سے کنیکٹ کروں گا, جو اب جو رولز ہیں اس میں جو انیشیل ڈپازٹ ہے وہ بڑھ گیا ہے. موسٹلی یونیورسٹیز ادھر وہ 50% آپ سے ریکوائرڈ کر رہی ہیں یا اس سے بھی زیادہ آپ سے ریکوائرڈ. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ اگر وہ ایک جینوئن اسٹوڈنٹ ہے تو پھر تو وہ دینے کے لیے ریڈی ہوگا. اس سے اس کی کریڈیبلٹی بڑھ جاتی ہے ہوم آفس کی نظر میں بھی اور یونیورسٹی کی نظر میں بھی. تو اس سے بھی ایک فرق پڑے گا. جو لوگ سلپ ہونا چاہ رہے تھے اب وہ زیادہ پے نہیں کر پائیں گے اور صرف رائٹ پرسن ہی وہاں پر جا پائے گا. مریم آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ بہت بڑا اسپیکٹ ہے کہ ہمارے یہاں فیک اسٹیٹمنٹس کا رجحان بہت زیادہ ہے, بلکہ میں بہت سارے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جنہوں نے اپنے پیسے بینکوں کو دیے ہوئے ہیں کہ کوئی کوئی اسٹوڈنٹ اپنی بنوانا چاہتا ہے اسٹیٹمنٹ دے دیں اور ان سے اچھا خاصا سود لیا جاتا ہے. وہ سود ہی ہے, اسے آپ کسی اور ٹرمز میں بڑا گلیمرائز کر سکتے ہیں, لیکن وہ اچھا خاصا ان سے انٹرسٹ لیا جاتا ہے کہ 1 مہینے کے لیے آپ کے اکاؤنٹ میں رکھنے کے پیسے. اور یہاں بہت فراڈ ہو چکے ہیں. FIA کے بیشتر
केसेस मैं रिपोर्ट कर चुका हूँ जो इससे मुतल्लिक है, फेक स्टेटमेंट्स के ऊपर, अच्छा पता नहीं होता किसकी किस बैंक का कौन सा कागज़ कहाँ इस्तेमाल हो रहा है, फिर जब होता है एक्शंस ऊपर से ऑर्डर्स आते हैं, डेफिनेटली वो गवर्नमेंट्स हैं, वो पूरा प्रोसेस चला रहे हैं, आप फ्रॉड जो है ना या झूठ जो है वो थोड़ी देर चलता है, फिर लॉन्ग टर्म के लिए फंसता ज़रूर है। बिल्कुल ऐसे ही आपकी बात आपकी बात को सेकंड करूँगी कि हम लॉन्ग टर्म कामों के लिए शॉर्टकट का इंतखाब कर लेते हैं कि ये काम कर लेंगे, इधर से पैसे पकड़ेंगे, तू 10 दे दे, तू 10 दे दे, तो काम चला लेंगे। वो वाला काम अब नहीं है, क्योंकि आप देखें कि अगर आपसे एक एक रुपए का भी वहाँ पे हिसाब लिया जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है कि आपके पास ये होगा तो आप आ सकते हैं यहाँ पे। और देखें आपके लिए खुद के लिए आसानी है, अगर आपने एक पूरे मुल्क में जाना है, वहाँ पे आपके लिए कि आप हिजरत करके जा रहे हैं, हिजरत का तो हुक्म दिया गया है कि आप ज़रूर करें, अपनी बेहतरी के लिए करें, लेकिन उसका मकसद ये भी है कि आप इतने फाइनेंस लेके जाएं, इतने स्टेबल होके जाएं कि वहाँ जाकर ना आप खुद को परेशान करें और ना ही दूसरों को परेशान करें। और दूसरी बात इसके अंदर ये भी आ जाती है कि हमारे यहाँ ना जो चीज़ हमें सीधे तरीके से नहीं मिल रही होती, हम अपनी उंगली टेढ़ी कर लेते हैं ये सोच के कि कोई बात नहीं, काम तो चल ही जाएगा। वो काम चलने की बजाय मज़ीद आगे जाके ख़राब हो जाता है। स्टूडेंट को बहुत यूज़ किया गया, कभी सिगरेट स्मगलिंग के अंदर, कभी कपड़े स्मगलिंग के अंदर, यहाँ जो काम हुआ स्टूडेंट को, क्योंकि स्टूडेंट की बहुत बड़ी लॉट यूके जाती है, तो उनके लिए सबसे ज़्यादा सॉफ्ट टारगेट्स होते हैं यूके स्टूडेंट्स, और स्टूडेंट को होता है मेरा टिकट बच रहा है ट्रैवलिंग का, वो उनकी बातों में पता तब चलता है जब वो हर चीज़ को बहुत अच्छा। अब वहाँ से आने वाले लोगों को लगता है कि यहाँ कौन सा इमिग्रेशन वाले खड़े हैं, सब तो कंप्यूटराइज है। अब इन्हें ये नहीं पता हर चीज़ वहाँ स्कैन और कैमरा कैप्चर कर रहा होता है आपकी एक मिनट, और आपका हिस्ट्री ख़राब होनी है, किसी का कुछ नहीं जाना, जिसके हाथ से पकड़ा गया मारा वो जाना। और देखें हमारे यहाँ, मैं इस चीज़ को ज़रूर कहना चाहूँगी कि हमारे जो माशी हालात है ना, हमारी नौजवान को हमने खुद इस तरफ लाने पे मजबूर कर दिया है। अगर हमारे यहाँ पर ही, हमारे पाकिस्तान के अंदर हमारे माशी हालात बेहतर हो जाए, अगर पढ़े लिखे बच्चे को सही से आप कह लें कि उसको उसकी इनकम मिलना शुरू हो जाए, अगर वो मेहनत कर रहा है, मैं ये नहीं कहूँगी कि वो मेहनत नहीं कर रहा और उसको इनकम जो है वो आप लाखों में देना शुरू कर दे, नहीं, अगर वो मेहनत कर रहा है और उसको उसकी इनकम पूरी नहीं मिल रही, तो वो इस नहज पे आ जाता है कि वो फिर हर तरह के हथकंडे इख्तियार करना शुरू कर देता है कि मैं ये भी करूँ और वो भी। आप इलीगल वेज को अडॉप्ट करते हैं कि ताकि किसी तरह हमारा कोई जुगाड़ लग जाए, लेकिन डेफिनेटली उस चीज़ में ना लगाएं जहाँ आपका बनता नहीं है। तो मेरे ख्याल में चीज़ों के आप अपने नहीं, अपने घर नहीं, अपने मुल्क के लिए तशख़्ख़ुस ख़राब करने का बायस बनते हैं। एक ब्रेक लेंगे, दोबारा हाजिर होते हैं। दोबारा से आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू का सिलसिला दोबारा जारी रखेंगे। आरिफ साहब, ये पूछना बहुत ज़रूरी है, मकसूद है कि डिपेंडेंट्स, बहुत बड़ा सवाल है कि हमें तो ये पता है कि अब सिर्फ PhD यानी कि मास्टर्स, पोस्ट ग्रेजुएट, डॉक्टरेट जो है, डॉक्टर या पोस्ट डॉक्टरेट वाले हैं वो लेके जा सकते हैं। आप इसमें रहनुमाई कर दें कि अभी भी डिपेंडेंस की गुंजाइश मौजूद है, अगर है तो किन शराइत के ऊपर है? अच्छा सर, पिछले साल से ये रूल चेंज हुए थे और अभी भी डिपेंडेंट जा सकते हैं, लेकिन ओनली जो पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे हैं रिसर्च बेस्ड प्रोग्राम के अंदर, मास्टर्स कर रहे हैं रिसर्च ओनली में, वो लोग अपने डिपेंडेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अदर प्रोग्राम्स में डिपेंडेंट अलाउड नहीं है। और उसके अंदर भी ज़ाहिर है आपको फिर उनके फाइनेंस वगैरह सेपरेटली शो करने पड़ते हैं डिपेंडेंट के लिए। डिपेंडेंट में कौन आपका डिपेंडेंट हो सकता है, यानी कि आपकी वाइफ हो सकती है, आपके हस्बैंड हो सकते हैं, और आपके अंडर 18 जो चिल्ड्रन हैं वो हो सकते हैं, और आपको उसको साबित करना पड़ता है कि वो वाकई आपके ऊपर डिपेंडेंट हैं। आप अप्लाई करते हैं, आगे फिर वो उसको चेक करते हैं कि वेदर कि आपका केस जेन्युइन है, उसको वीज़ा ग्रांट किया हमने तो उनकी एक वो जो पूरा हाउसिंग डिपार्टमेंट है उसके लिए ख़तरा बन गए थे, तो उन्होंने कहा यहाँ कवानीन सख्त होने बनते हैं अब। बिल्कुल, देखें बहुत सारे लोगों ने इस चीज़ को भी यूज़ किया वहाँ पर पहुँचने के लिए, और वो आपका स्पाउस काम कर रहा है, आप पढ़े हैं, उनके लिए तो आप अलग ही एक मसला बन गया था ना। वो देखिए उन्होंने, मैं कह रहा हूँ हर चीज़ बेहतरी बनती है, और हर कोई घर यूज़ के लिए नहीं जाता, लेकिन वो जो छोटा सा एक पार्ट होता है 2-5% का, वो इतना बड़ा गैप क्रिएट कर देते हैं, फिर उनको सोचना पड़ जाता है कि नहीं अब इनके लिए कानून बनाएं। और डिपेंडेंट में एक चीज़ ये भी कि उनको एक जो लैंग्वेज रिक्वायरमेंट है वो IELTS मस्ट है, वहाँ पर 6.5 नो लेस देन 6 करना पड़ेगा, या अगर वो कोई PT एक्सेप्ट कर रहा है यूनिवर्सिटी तो वो भी इक्विवेलेंट बनेगी जो मोर देन 60 पॉइंट्स बनेंगे। तो ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है कि वो बच्चे जो ये जाना चाह रहे हैं अपने इन कोर्सेज़ के ऊपर भी तवज्जो दें, क्योंकि अगर इसको टाइम पे पूरा नहीं करेंगे और जेन्युइन कोर्स नहीं करेंगे तो फिर भी प्रॉब्लम आएगा उन लोगों को।
ठीक हो मरियम, आपके समझती हैं कि बहुत सारे लोगों को ये ख्वाहिश होती है कि हम फैमिली के साथ वहाँ जाएं, और मैंने ये देखा, मैंने तो यहाँ मैं ऐसे बड़े अफसोसनाक भी कहूँगा, यहाँ जो उसातिज़ा हैं वो पीएचडी के लिए जाते हैं, अपनी फैमिली ले जाते हैं, बाद में HEC को पैसे वापस, HEC कई बंदों से पैसे वापस लेना बाकी हैं, वो वापस नहीं आते, वहाँ एडजस्ट हो गए हैं टीचर्स, वो वहीं अब काम कर रहे हैं। मतलब बहुत कम ये हमने देखा है कि प्रायोरिटीज़ आप वज़ा करें, जैसे आरिफ साहब बात कर रहे थे, और वो चीज़ें वहाँ जाकर मालूम होती हैं ये किसी और चक्कर में आए थे, और फिर पूरी फैमिली एडजस्ट करके कुछ ना कुछ करके वो अपने आप को वहाँ स्टॉप करते हैं। मैंने 2-3 ऐसे केसेस देखे हैं कि उन्होंने यूनिवर्सिटी स्किप की है, उसके दौरान उन्होंने यूनिवर्सिटी स्किप करके जो 2 साल उन्हें मिले वो वीज़े के अंदर, उसमें इतना काम किया, इतना किया कि उन्होंने छुप के किया जैसे भी किया, उस फीस से बाद में उन्होंने TR1 या किसी और वीज़े के अंदर अपने आप को चेंज किया और फिर वहाँ एडजस्ट हो गए। अब गवर्नमेंट हैरान ने पकड़ेगा ऐसे हम। अच्छा, इस पे देखिए, सबसे पहले तो जैसे आरिफ साहब ने बात की कि प्रॉपर आपको एविडेंस वहाँ पे देने पड़ते हैं। ख़ास तौर पर यहाँ पर लोग या तो रेजिडेंस वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं या विज़िट वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो विज़िट वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं, मैक्सिमम 3 मंथ्स का मिला, 6 मंथ्स का मिला, और उसके बाद उसी 6 मंथ्स के अंदर अपने वीज़ा को किसी और वीज़ा के अंदर कन्वर्ट करवाते हैं, ख़ासतौर पर वर्क वीज़ा के लिए कि हम यहाँ पे वर्क करना चाहते हैं। और रेजिडेंस वीज़ा का तो प्रॉपर एक वीज़ा है जिसमें आपको एविडेंस देने पड़ेंगे, और वो आई थिंक बिल्कुल इससे मुख्तलिफ होता है स्टडी वीज़ा से या वर्क वीज़ा से, क्योंकि वर्क वीज़ा के अंदर भी आप पैसे शो करते हैं अपने कि हमारे पास इतने पैसे हैं, हम जाके ये करेंगे वो करेंगे, और उसके बाद जाके वहाँ पे कुछ का कुछ हो रहा होता है। विज़िट वीज़ा के अंदर भी यही चांसेस होते हैं कि आप अपनी फैमिली के साथ जाते हैं और उसके बाद वहाँ जाकर भी अपना वीज़ा स्टेटमेंट जो होता है या वीज़ा स्टेटस जो होता है उसको चेंज करने की कोशिश करते हैं। देखिए, आप किसी भी चीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं और वहाँ पर जाना चाहते हैं, सबसे पहले हमें कोशिश करनी चाहिए कि जो भी हम पाथ सेलेक्ट करें वो बिल्कुल ठीक हो और हम उसको रेगुलेशंस के साथ और रूल्स के साथ लेके चलें। फॉर एग्जांपल, अगर आप विज़िट वीज़ा के लिए जा रहे हैं तो वहाँ पे सिर्फ विज़िट ही करें, ना कि वहाँ जाके अपने वीज़ा को एक्सचेंज करना शुरू कर दें और फिर गायब हो जाएँ, फिर नज़र आना छोड़ दें। मैं इस पर एक छोटी सी एग्जाम्पल दूँगी। एक पंजाबी मूवी बनाई गई थी इसके ऊपर प्रॉपर, कि यहाँ से गए और वहाँ जाके शादी अटेंड करने गए अपने मेहमानों को लेके गए और वहाँ जाके वो गायब हो गए सारे, ये कह के कि जी हमने वहीं रहना है। मैं अफसोस ना ये करार देता हूँ कि आपको पकड़ के दो फुटबॉल की टीमें वापस की हैं। बिल्कुल। और एक फुटबॉल की टीम में ये DGFI कह रहे हैं कि एक खिलाड़ी की टांग ही नहीं थी, तो वो उन्होंने पकड़ लिया कि ये तो ले लो ना, मतलब 2 टीमें तो वापस की, साथ में वो भी वापस किया है, ये टांग के बगैर भी फुटबॉल प्लेयर आपका आ गया है। अब आप अंदाजा करें कि हमारी क्या फिर वहाँ डिस्प्यूट होगी, हम कैसे अपने आप को ये करेंगे कि हम यहाँ काम करने, हम यहाँ पढ़ने आए हैं, काम करने आ रहे हैं। जैसे कि मैंने शुरू में भी कहा कि हमें ढील मिलती है जिसकी वजह से हम हर जगह जाके ही शौक़ी हो जाते हैं, और उसके बाद जब हमें जो है उस चीज़ों के लिए स्ट्रिक्ट किया जाता है और कहा जाता है कि ऐसा नहीं ऐसा ही होगा, तो उसके बाद फिर हम उस वक़्त उस जगह पर जाकर गलतियां निकालना शुरू कर देते हैं। इराक गवर्नमेंट, हम समझते नहीं वहाँ कुछ हो सकता है, वहाँ से ज़ियारत से स्किप हो रहे हैं। मतलब वहाँ मुझे भी जब सुना तो मुझे भी अचंभा लगा कि ये वो उस रास्ते को भी नहीं छोड़े कि ज़ियारत का बहाना किया, वहाँ से चले गए, इधर सऊदी अरब गए, वहाँ से चले गए, दुबई गए, वहाँ से स्किप हो रहे हैं, इवन के अज़रबैजान बाकू जाके वहाँ से स्किप कर रहे हैं, इंडोनेशिया से, फिर आप सबसे बड़े देखें कि एक और थाईलैंड से स्किप कर रहे हैं। मतलब ऐसे रास्ते निकाले उन्होंने कि अच्छा, ये बेसिकली मैं आरिफ साहब से बात करूंगा, जब तक लालच भी जिंदा है, या ये मैं कह रहा हूँ ये भूत सवार हो जाता है। जिन्होंने अपने मतलब के लिए जाना ना, पढ़ने के लिए, वो पढ़ने के लिए जाते हैं। ये जिनके सवार हो गए ना, हमने जाना है, आप इन्हें 1000 बार रोके। मुझे किसी ने बल्कि कहानी सुनाई, उसने कहा ये मेरा बेटा भेज दो, उसने कहा मेरे 4 बेटे डंकी लगाते मर चुके हैं, या 5वां भी भेजना। सर ये तो लाइफ रिस्क है। 4 आप मरवा चुके हैं, 5वें को भी धक्के से भेजना चाह रहे हैं। ये चीज़ मेरी समस्या तो बाहर है कि मैं इसका जवाब दे सकूं। बल्कि आपको बहुत सारे एक्सपीरियंस होते होंगे कि ऐसे लोग आते होंगे, आप सोचते होंगे इन्हें कौन सा चाम है। देखें, करप्शन कहीं पर भी हो, वो एजुकेशन में है, बेशक वो मीडिया में है, या किसी भी फील्ड में, वो एक्सेप्टेबल नहीं है। और वो गलत रास्ता आपको गलत तरफ ही लेकर जाएगा। जो चीज़ें आप बात कर रहे हैं, इसके अंदर तो आप लाइफ थ्रेट है, लाइफ रिस्क है, अपनी लाइफ को ही एक रिस्क के ऊपर रख रहे हैं। जब हम जो अभी इनका सवाल था उसके ऊपर आप बात करते हैं, विज़िट वीज़ा को आप स्विच नहीं कर सकते स्टडी वीज़े के अंदर, तो जो जाकर आप स्टडी में कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो जो स्टडी प्लान करके जा रहा है वो अपना सब कुछ एविडेंसेस वगैरह शो करके जा रहा है। दूसरा ये है कि हाँ, जो आप टाइम पीरियड की बात कर रहे थे जॉब के हवाले से, जो लीगल वे है ठीक है, आप उसको यूटिलाइज़ करें। मीन्स जो पोस्ट स्टडी वर्क एक पाथवे है उनका अभी भी मौजूद है। ग्रेजुएट्स जो वहाँ पर करेंगे, जो पोस्ट ग्रेजुएशन करेंगे, उनके लिए स्टिल
ابھی 2 ایئرس کا وہ ورک پرمٹ الاؤڈ کرتے ہیں. اچھا یہ بھی چینجز آ رہی ہیں اس کے اندر جو نیو رولس کے اندر وہ امپلیمنٹ ہوں گے جنوری 2027, یعنی کہ جو شخص اپلائی کرے گا آن ورڈ فرام 1 جنوری 2027 ان کے اوپر نیو رول آئیں گے. اس میں صرف چینج یہ ہے کہ ٹائم پیریڈ کم ہو گیا ہے اور وہ 18 منتھ پر چلا جائے گا. پی ایچ ڈی کے لیے غالباً ابھی وہ 3 ایئرس کا ہے, باقی گریجویٹ اور پوسٹ گریجویٹ کے لیے 2 ایئرس کا ورک پرمٹ الاؤڈ ہے. اب دیکھیں یہ 2 ایئرس جو دیے گئے ہیں, آپ جاب کرتے ہیں, اگر آپ نے واقعی اسٹڈی کی ہوئی آپ کا ایکسپیرینس, تو آپ کو ورک پرمٹ بھی ہو سکتا ہے کہیں پر مل جائے, آپ ایکسپیرینس لے سکتے ہیں. اتنا اچھی اماؤنٹ کما لیتے ہیں کہ آپ ورک پرمٹ کی طرف جا سکتے ہیں. بالکل. اچھا اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ وہاں پر جاب کر لیں, ایک جنوین جاب کرتے ہیں تو فائن ہے, لیکن لوگ اس ٹائم کو بھی مس یوز کرتے ہیں. میں عارف صاحب بہت شکر گزار ہوں, آپ کے ساتھ بڑا اچھی گفتگو ہوئی اور بڑا اچھا ہمارے ناظرین کو سیکھنے کو امید کرتا ہوں ملا ہوگا.